सोचो जरा, आप सुबह उठते हो, फोन उठाते हो, सोशल मीडिया स्क्रॉल करते हो, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, हर जगह पर लोग पॉलिटिक्स पर डिबेट कर रहे होते हैं। आप में हिम्मत है तक आप हो जाएं, कराएं मुझे चुप। आप नहीं, झूठे शख्स हैं, आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है? कोई किसी लीडर को हीरो बना रहा होता है, लेकिन आप पे तो एक साल में ही यूं नीचे जाते पाकिस्तान को यूं ऊपर उठा दिया। तो कोई उसी लीडर को विलन बना रहा होता है। जुआ नंबर 1 शहबाज शरीफ, उसने अपनी अचकन सलवा ली थी, प्राइम मिनिस्टर के ख्वाब देख रहा था। अब सियासत सिर्फ लफ्जों की लड़ाई नहीं है, ये दिमागों की जंग बन चुकी है। अभी 2018 में मैस्टंग और बनू ब्लास्ट में 154 लोग मारे गए और 9 मई 2023 रेवोट्स में 3200 से ज्यादा गिरफ्तार हो गए सियासत की वजह से। अभी हाल ही में पेशावर में एक वाकया हुआ है जो दिखाता है कि कैसे पॉलिटिकल ब्रेन वॉशिंग कभी घर के रिश्तों को भी मुतासर कर देती है। पुलिस के मुताबिक एक बाप ने अपने बेटे को गोली मार दी। क्यों? क्योंकि बेटे ने घर के छत पर पीटीआई का झंडा लगाया था, जिससे बाप नाराज होकर गुस्से में आकर अपने बेटे को कत्ल कर दिया। और सोचो, क्या तुम भी अपनी सोच से फैसले कर रहे हो या सोशल मीडिया और न्यूज़ ने तुम्हारे दिमाग को भी धीरे धीरे गाइड करना शुरू कर दिया है। यही से कॉन्सेप्ट शुरू होता है जिसे हम कहते हैं ब्रेन वॉशिंग। इसका मतलब है कि दिमाग का कब्जा, लेकिन ये कंट्रोल किसी जेल या जंजीर से नहीं होता। ये कंट्रोल होता है हमारे दिमाग पर छोटे छोटे वीडियो क्लिप से, बातों से, कहानियों से और न्यूज़ से। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे पॉलिटिकल ब्रेन वॉशिंग पाकिस्तान की सियासत को चलाता है। क्या सोशल मीडिया ने इसको और ज़्यादा प्रमोट किया या फिर सब मिलकर इस पूरे सिस्टम को कंट्रोल करते हैं? ब्रेन वॉशिंग असल में होता क्या है? कब ये इतना पावरफुल बन गया? और सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये हमारी जिंदगी और हमारी सोसाइटी पर कैसे असर डाल रहा है, न्यूज़पेपर से टीवी तक, और हम इस चीज से खुद को कैसे बचाएं। मतलब न्यूज़ किसके कंट्रोल में है? जॉर्जिया स्टेट यूनिवर्सिटी अमेरिका के अंदर वो कहती है कि जो मुसलमान को दहशतगर्द अटैक करता है उसको 4.5 टाइम्स ज्यादा मीडिया में उछाला जाता है। तो दूसरे तरीके से मूवियों के जरिए लोगों के सोच चेंज हो सकती है। ब्रेन वॉशिंग एंड माइंड कंट्रोल। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है मोहम्मद युमान। पाकिस्तान की सियासत में अवाम सोचती है कि वो खुद अपनी पार्टी चूज करती है, पर असल में मीडिया और लीडर सीक्रेटली उनको गाइड करती है। यह है पॉलिटिकल ब्रेन वॉशिंग। और जब मीडिया या पावरफुल लोग आपके सोचने का तरीका चुपके गाइड करती है ताकि आप उनकी बात नेचुरली सच मान लो। जैसे मान के चलो कि अगर टीवी या सोशल मीडिया ने रोज एक ही बात रिपीट कर ली कि ये लीडर कंट्री को बचा सकता है, ये लीडर ही माशी निज़ाम को बेहतर कर सकता है, और धीरे धीरे लोग उसी बात को सच मान लेते हैं। कभी कभी लोगों को डरा कर कन्विंस भी किया जाता है, जैसे अगर ये पार्टी ना आई तो मुल्क तबाह बर्बाद हो जाएगा। लोग डर की वजह से उसी पार्टी को सपोर्ट करने लगते हैं। एक ग्रुप को बहुत अच्छा और दूसरे को बहुत बुरा दिखाई जाता है। फिर लोग सोचते हैं हाँ यही पार्टी सही है। पाकिस्तान में ये मंजर हर जगह नजर आता है। अगर किसी अदालत का फैसला किसी पार्टी के खिलाफ आए तो उस पार्टी का सपोर्टर्स फौरन कहते हैं कि ये सिस्टम्स अनफेयर है, ये निजाम नाइंसाफ है, मतलब कि ये साजिश है। लेकिन अगर बिल्कुल वही अदालत किसी दूसरी पार्टी के खिलाफ फैसला दे दे तो लोग कहते हैं आखिर इंसाफ हो ही गया। इसी तरह प्रोटेस्टर्स को देखो, अगर हमारी पार्टी प्रोटेस्ट करे तो उसे बहादुर लोग समझते हैं, लेकिन अगर दूसरी मुखालिफ पार्टी प्रोटेस्ट करे तो लोग कहते हैं कि ये प्रोटेस्ट किसी दूसरी मुल्क की मदद से हो रहा है। और ये इल्ज़ामात भी लगाए जाते हैं कि इन प्रोटेस्टर ने पैसे लिए है प्रोटेस्ट करने के लिए, बल्कि असल हाल एक ही होता है, लेकिन लोग उसे बिल्कुल अलग नजरिए से देखते हैं। अब सवाल यह है कि इस खेल में असल खिलाड़ी कौन है, क्योंकि कहानी फैलती है सिर्फ तब जब लोग उसके बारे में बात करें। तो इसके पीछे सिर्फ एक शख्स नहीं होता, बल्कि पूरा एक सिस्टम काम कर रहा होता है। पहला है द मैसेजिंग ऑफ मास्टरमाइंड्स, मतलब कि वो लोग जो हर आइडिया को ऐसे डिजाइन करते हैं कि लोग तुरंत समझ जाते हैं और रिएक्ट करें। अब मास्टरमाइंड होते कौन है? सबसे आसान बात, पॉलिटिशियंस और पॉलिटिकल पार्टीज। पाकिस्तान की सियासत अक्सर नस्लों दर नस्ल चली आ रही है, मतलब पावर और पॉलिटिक्स एक ही फैमिली के लोगों के पास रहती है। जैसे कि
ایک طرف نواز شریف کی پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون ہے جہاں شریف فیملی کی سیاست پر کنٹرول ہے سالوں سے ہے. دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے, یہ ان لوگوں سے جڑی ہے جو ہمیشہ بھٹو زرداری فیملی کے ساتھ رہی ہے, جہاں آصف علی زرداری اور بھٹو کی کہانی لوگوں کے دل کو چھو جاتی ہے. اور تیسری طرف پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی, یہ زیادہ تر عمران خان کی شخصیت کی وجہ سے فیمس ہوئی. اب ان تینوں پارٹیز میں ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ان پارٹیز کی کمپٹیشن صرف پالیسیز پر نہیں ہوتی بلکہ کہانیوں پر ہوتی ہے. نہیں سمجھے سمجھاتا ہوں. دیکھو, ہر پارٹی اپنی ایک کہانی کریٹ کرتی ہے. جیسے پاکستان مسلم لیگ نون کی کہانی اکثر یہ ہوتی ہے کہ ہم سٹیبلٹی اور معاشی نظام کو بہتر کر سکتے ہیں اور پاکستان سے غریبی کا خاتمہ کر سکتے ہیں. یہ اپنے آپ کو ایک میچور شخصیت کی طرح دکھاتا ہے. جیسے ایک گھر میں سب لوگ لڑ رہے ہوتے اور ایک بندہ کہتا ہے جھگڑا مت کرو, میں سسٹم ٹھیک کر دیتا ہوں. دوسری طرف پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کی کہانی کچھ اور ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ پورا سسٹم کرپٹ ہے, پاکستان سے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے. اگر یہ واقعی اگر غیرت مند پرائم منسٹر ہوتا تو پہلے جو انہوں نے اربوں روپیہ چوری کر کے ملک سے باہر رکھا پہلے وہ واپس لے کے آتے. اور ایک ایماندار لیڈر اس سسٹم سے فائٹ کر رہا ہوتا ہے. اور پھر پاکستان پیپل پارٹی کا اپنا اینگل ہوتا ہے. وہ اکثر کہتی ہے کہ ہم رولز کا خیال رکھتے ہیں اور سندھ کے لوگوں کے حفاظت کرتے ہیں. اب آپ ان تینوں پارٹیز کہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ سب کہانیاں پالیسی سے زیادہ ایموشنز اور آپ کے دل کو ٹارگٹ کرتی ہے. ہر پارٹی اپنی کہانی کے ذریعے آپ کے ٹرسٹ جیتنے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ سائیکالوجی کے مطابق انسان ایک چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہے, وہ ہے نقصان. لوگ اکثر نئے رول سے زیادہ اپنی پرانی سیفٹی کو کونے سے ڈرتے ہیں. اسی لیے جب کوئی پارٹی وعدہ کرتی ہے کہ ہم معاشی نظام اور جابز ٹھیک کر دیں گے یا ہم کرپشن کا خاتمہ کریں گے, تو اصل میں وہ لوگوں کے اندر ڈر اور امید دونوں کو جگاتی ہے. اور پھر پولیٹیشین ڈر اور امید کا یوز کر کے لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے اور اپنے فائدے کے لیے ان کی سوچ اور فیصلے کو گائیڈ کرتی ہے. مگر پولیٹیشینز اکیلے یہ گیم نہیں کھیلتے ہیں, ان کے پیچھے ہوتی ہے ایک اور پاورفل ٹیم, وہ ہے میڈیا. جب ہم ہسٹری دیکھتے ہیں تو سمجھ آتا ہے کہ میڈیا اور پروپیگنڈا صرف آج کی چیز نہیں ہے, پہلے بھی لوگوں کے دماغ اور سوچ پر اثر ڈالنے والے پاورفل ٹولز ہوتے تھے. ساؤتھ ایشیا میں پروپیگنڈا کا رول ہمیشہ سے بہت سٹرونگ رہا ہے اور اس کا اثر صرف آج کے دور میں نہیں ہو رہا ہے بلکہ اسے پہلے بھی دیکھنے کو ملتا تھا. سال 1947 کے پارٹیشن سے پہلے جب انڈیا اور پاکستان الگ ہونے والے تھے, نیوز پیپرز لوگوں کو پولیٹکس میں ایکٹیولی انوالو کرنے کا ایک بہت پاورفل ذریعہ بن چکا تھا. ہر کوئی اخبار اپنی سیاسی اور فکری سوچ کے مطابق خبریں دیکھتا تھا. اس طرح سے عوام کی رائے اور سوچ بنی رہتی. یعنی میڈیا صرف اصل خبریں اخباروں کے ذریعے پبلش نہیں کرتا تھا بلکہ لوگوں کے لیے اپنی نظریے کے مطابق کہانیاں, تفسیر اور واقعات بھی پیش کرتا تھا, جس سے لوگوں کے جذبات اور سیاسی سوچ پر گہرا اثر پڑتا تھا. جیسے کہ کچھ اخبار مسلم لیگ کو سپورٹ کرتے تھے اور کچھ کانگریس کو, اسی لیے ان کی خبروں کو انداز بھی مختلف ہوتا تھا. اسی طرح سے لوگ دھیرے دھیرے وہی سوچ اپنانے لگتے تھے جو اخبار یا ریڈیو ان کو سناتے تھے. اگر اخبار کسی پارٹی یا لیڈر کے کو اچھا دکھاتا تھا تو لوگ اس کو سپورٹ کرنے لگتے, اور اگر کسی اور کو برائی کے ساتھ دکھاتا تھا تو لوگ اس کے خلاف ہو جاتے. یعنی اخبار صرف نیوز پبلش نہیں کرتا تھا بلکہ لوگوں کی جذبات کو پولیٹیکل سسٹم اور پبلک رائے کے ساتھ شیپ کرتا تھا. اس کے نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ پولیٹکس اور لوگوں کی سوچ بہت حد تک ریڈیو اور اخباروں کے اثر میں آ جاتی تھی. اس دوران زیادہ تر میڈیا کو حکومت کے نظریے کے مطابق چلایا گیا اور جو جرنلسٹ یا لوگ حکومت کے خلاف سوچتے تھے ان کی آواز دبا دی جاتی تھی یا نظر انداز کر دی جاتی تھی. پھر انڈیپینڈنس کے بعد میڈیا اور حکومت کا رشتہ کافی پیچیدہ رہا. دھیرے دھیرے حکومتوں نے قانون اور رولز کے ذریعے میڈیا کی رپورٹنگ پر کنٹرول کرنا شروع کر دیا. فوجی حکومتوں کے دور میں یہ کنٹرول اور زیادہ سخت ہو گیا. جرنلسٹ کو ڈرایا گیا اور اس پہ دباؤ ڈالا گیا کہ وہ صرف حکومت کے حق میں خبریں دے, اور جرنلسٹ کو دھمکی بھی دی کہ آزادی سے رپورٹنگ نہ کرے, اس سے حکومت پر لوگ تنقید کریں گے. اسی طرح سے ساؤتھ ایشیا میں میڈیا کا کام صرف خبریں دینا نہیں رہا
बल्कि लोगों की सोच और तस्वुर बनाना भी था। सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट तब आया जब डिजिटल दौर शुरू हुआ। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक और ट्विटर बहुत तेजी से फैली गई। अब हर सिटीजन सिर्फ न्यूज़ दिखने वाला नहीं था, बल्कि अपना कंटेंट क्रिएट कर सकता था। स्मार्टफोन और सस्ती इंटरनेट की वजह से प्रोटेस्ट लाइव स्ट्रीम करना, अपनी राय शेयर करना, पॉलिटिकल मोमेंट्स ऑर्गेनाइज करना बहुत आसान हो गया। लेकिन इसके साथ साथ पॉलिटिकल एक्टर्स ने भी सीख लिया कि सोशल मीडिया को कैसे कंट्रोल या मैनिपुलेट किया जाता है। अब ये सब सोशल मीडिया का परमानेंट हिस्सा बन चुका है। सोचो 2010 से लेकर अब तक पाकिस्तान में पॉलिटिकल डिबेट्स का बहुत बड़ा हिस्सा सोशल मीडिया पर शिफ्ट हो गया है। मतलब लोग अब टीवी के बजाय फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब और टिकटॉक पर ही पॉलिटिक्स देखना और डिस्कस करना पसंद करते हैं। और इसी वजह से टीवी या सोशल मीडिया का एंकर्स और पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स कभी कभी इतने पॉपुलर हो जाते हैं कि वो खुद सेलिब्रिटीज़ बन जाते हैं। अक्सर टॉक शोज़ में पैनल्स इस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं कि डिबेट को चिल्ला कर बात करने का मैच बन जाए। सर मेरी रिक्वेस्ट, दुकान में क्या कर रहे हैं भाई आप लोग? रमजान कॉम्प्लेक्स इश्यूज जैसे कोर्ट्स के फैसले, सिक्योरिटी ऑपरेशंस या आईएमएफ के डील्स सबको इतने सिंपल बना देते हैं और इसी तरह से लोगों की सोच को अपनी तरफ खींच लेती है, जैसे हम ही सब कुछ सही कर सकते हैं। फिर धीरे धीरे व्यूअर्स अपनी फेवरेट चैनल चूज कर लेता है और सिर्फ वही चैनल देखता है जो उनके पहले से बने हुए पॉलिटिकल आइडियाज को सपोर्ट करता है। और पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाती है। जैसे जो इंसान पहले से सोचता है कि कोई पार्टी या लीडर अच्छा या बुरा है, मीडिया उसकी पहली सोच के हिसाब से स्टोरीज दिखाता है। अगर किसी को पहले से लगता है कि ये पार्टी करप्ट है, उसको करप्शन वाली न्यूज़ ज़्यादा दिखाई जाती है, क्योंकि वो पहले से उस वीडियो को शेयर करता है, उस पर कमेंट्स करता है। इसीलिए अगर किसी को लगता है कि ये लीडर हीरो है, उसको हीरो वाली स्टोरीज ज़्यादा दिखाई जाती है। पॉलिटिक्स एक कहानी बन जाती है। हर पार्टी और लीडर अपनी स्टोरी को इंटरेस्टिंग और पावरफुल बनाने की कोशिश करता है। कि क्रॉस द लाइन मियाँ साहब को चौथी बार बिठाना है। हमने जो निज़ाम में तब्दीलियाँ लेकर आना है उस चीज़ को मुकम्मल करने के लिए, ताकि लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो सके। जैसे मान के चलो कि आपका एक दोस्त पीटीआई को सपोर्ट करता है, सोशल मीडिया और न्यूज़ आपके दोस्त को पीटीआई के अच्छी वीडियोस ही ज़्यादा दिखाएंगे। आपके वही दोस्त पीएमएलएन को करप्ट समझता है तो उसको पीएमएलएन को के करप्शन वाली आर्टिकल्स की ज़्यादा मिलेंगे। अब सवाल यह है कि अगर सोसाइटी के इतने लोग ऐसे ही मैनिपुलेट हो रहे हैं तो इसका आने वाले वक्त में आउटकम क्या होगा? अगर लोग अलग अलग फैक्ट्स को अलग सोच से देखते हैं, अगर भरोसा ही ख़त्म हो जाए तो फिर जमहूरियत और पर्सनल फ्रीडम कैसे सर्वाइव करेगी? और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि एक आम इंसान जैसे आप या मैं इस सिचुएशन में अपनी सोच और आज़ादी कैसे बचाए? सबसे पहला मुआशरे की लेवल पर देखें तो ब्रेन वॉशिंग का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि ये लोगों को मुख्तलिफ पार्टीज़ में डिवाइड कर देता है। जब लोग अलग अलग इंफॉर्मेशन सुनते और देखते हैं तो फिर वो असल बात पर भी एक जैसे सोच नहीं रखते। मिसाल के तौर पर देखो कि अगर इलेक्शन का रिजल्ट आए या नए कवानीन बन रहे हो या सिक्योरिटी और हेल्थ का मसला हो या इस पाकिस्तान के मुआशरे निज़ाम को बेहतर करने का के लिए मंसूबा बना रहा हो, तो लोग मिलकर फैसला नहीं करते। मसला हल करने की बजाय एक टीम के साथ देने के मसला बन जाती है। यानी सवाल ये नहीं होता कि कौन सी पॉलिसी अच्छी है और पाकिस्तान कैसे तरक्की कर सकता है, बल्कि सवाल ये होता है कि कौन किस पार्टी के साथ खड़ा है। इसका बहुत बुरा नतीजा यह निकलता है कि पॉलिटिक्स आगे नहीं बढ़ती पाती और ऐसे मुल्क तरक्की नहीं कर पाती। की वजह से इत्तेफाक नहीं होता, और जब इत्तेफाक नहीं होता तो नए कवानीन और पॉलिसीज बनाना मुश्किल हो जाता है। जब हर एक पार्टी सिर्फ अपनी जीत चाहती है और कोई भी मिलकर काम करने को तैयार ना हो तो सिस्टम धीरे धीरे रुकने लगता है, फैसले टूट जाते हैं, पॉलिसीज आगे नहीं बढ़ती और मुल्क में असल तब्दीली लाना मुश्किल हो जाता है।
اور اس سے ایک اور خطرناک چیز جنم لیتی ہے، وہ ہے بھروسہ ٹوٹنا۔ جب لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہر ادارہ کرپٹ ہے اور ہر جگہ دھوکہ ہو رہا ہے، لوگ کہنے لگتے ہیں کہ پارلیمنٹ صرف سیاست دانوں کا گیم ہے، عدالتوں پر بھی شک ہونے لگتا ہے، الیکشن کمیشن جو ووٹس کاؤنٹ کرتی ہے ان کو بھی لوگ انفیئر سمجھنے لگتے ہیں، میڈیکل سسٹم پر بھی بھروسہ کم ہو جاتا ہے، اور پھر میڈیا بھی اس شک سے نہیں بچ پاتی۔ ٹی وی، نیوز پیپرز اور سوشل میڈیا پر بھی لوگ بھروسہ کم کر دیتے ہیں، ان کو لگنے لگتا ہے کہ ہر نیوز سچ نہیں بلکہ صرف پروپیگنڈا ہے، یعنی ہر چینل یا پلیٹ فارم صرف اپنی سائڈ کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ جب یہ سوچ پوری سوسائٹی میں پھیل جاتی ہے تو نقصان صرف پولیٹکس کا نہیں ہوتا، پورا سسٹم ویک ہو جاتا ہے اور لوگ ایک دوسرے پر بھی بھروسہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور جب کسی سوسائٹی میں بھروسہ ہی ختم ہو جائے تو وہاں سسٹم چلانا سب سے مشکل کام بن جاتا ہے۔ جب ہر پارٹی صرف اپنی جیت چاہتی ہے اور مل کر کام کرنے کو تیار نہ ہو تو سسٹم دھیرے دھیرے رکنے لگتا ہے، فیصلے اٹک جاتے ہیں، پالیسیز آگے نہیں بڑھتی اور ملک میں اصل تبدیلی لانا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن بات یہی ختم نہیں ہوتی۔ جب شک اتنا زیادہ پھیل جاتا ہے تو یہ صرف گورنمنٹ اور اداروں تک لمیٹڈ نہیں رہتا، یہ دھیرے دھیرے لوگوں کی روزمرہ کی زندگی اور رشتوں میں بھی گھس جاتی ہے۔ پھر لوگ صرف سیاست پر ڈیوائیڈ نہیں ہوتی بلکہ اپنے پڑوسیوں، دوستوں، آفس کے ساتھیوں، حتیٰ کہ فیملی ممبرز کو بھی الگ الگ نظر سے دیکھنے لگتے ہیں۔ سیاست پر بحث شروع ہو جاتی ہے، لوگ ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ تمہارا پارٹی کرپٹ ہے، میری پارٹی کرپٹ نہیں ہے، کہ اکثر لوگوں کو خود بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ اس ٹریپ میں پھنس چکا ہے۔ انہیں لگتا ہے کہ وہ بس اپنے پرنسپلز پر سٹرونگ ہے، جبکہ اصل میں ان کی سوچ دھیرے دھیرے ایک ہی پارٹی میں چل رہی ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بہت امپورٹنٹ سوال کھڑا ہو جاتا ہے کہ اگر انسان کو خود ہی پتہ نہ چلے کہ اس کی سوچ دھیرے دھیرے بدلی جا رہی ہے تو پھر اصل زندگی میں وہ کیا کرے تاکہ برین واشنگ سے بچ سکے۔ برین واشنگ سے بچنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ پولیٹکس سے بالکل دور ہو جاؤ یا کوئی انٹرسٹ کی نہ لو یا پھر کسی کی بات نہ مان لو، بلکہ خود سوچ کر فیصلہ کرو۔ سب سے پہلے قدم یہ ہونی چاہیے کہ انسان اپنی سوچ کو سمجھے۔ ہر انسان کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے، یہ سپورٹ اکثر گھر والوں سے آتی ہے، دوستوں سے اور میڈیا کی وجہ سے بن جاتی ہے۔ جب بھی کوئی پولیٹیکل ویڈیو، پوسٹ یا سپیچ آپ کو بہت زیادہ غصہ، ڈر یا فخر محسوس کروائے تو تھوڑی دیر کے لیے رک جاؤ، جلدی میں ریئیکٹ مت کرنے کے بجائے سوچو، خود سے کچھ سمپل سوال پوچھو کہ یہ انسان اصل میں کہہ کیا رہا ہے، کیا اس بات کا کوئی ثبوت یا پروف بھی ہے؟ اگر یہی بات میری پسند کی پارٹی کے خلاف ہوتی تو کیا میں پھر بھی اسے صحیح مانتا؟ یہ سوال آپ کو بہتر سوچنے میں مدد دیتا ہے۔ اسی طرح سے دھیرے دھیرے انسان کسی پارٹی کے ٹریپ میں آنے کی بجائے خود سوچنے والا انسان بن جاتا ہے۔ دوسری امپورٹنٹ پرنسپلز یہ ہے کہ صرف ایک ہی جگہ سے نیوز نہ دیکھو۔ اکثر لوگ صرف وہی ویڈیوز اور نیوز دیکھتے ہیں جو ان کی پسند کی پارٹی یا ان کی سوچ کو سپورٹ کرتی ہے۔ اس سے انسان کو لگتا ہے کہ صرف اس کی سائیڈ صحیح ہے، کبھی کبھی جان بوجھ کر دوسری سائیڈ کی بھی سننی چاہیے۔ اکثر لوگ ڈسکشن میں لڑائی شروع کر دیتے ہیں، سیدھا بول دیتے ہیں کہ تم غلط ہو، میری پارٹی صحیح ہے۔ اس سے بات اور خراب ہو جاتی ہے۔ اس کے بجائے پوچھو تم ایسے کیوں سوچتے ہو، تمہاری ایکسپیرینس کیا ہے اس پارٹی کے ساتھ۔ اگر ڈیٹیل میں سمجھو تو دوستوں اس پورے ڈسکشن کا سمپل سا پوائنٹ یہ ہے کہ جب انسان اویئر ہو جاتا ہے، جب وہ خود سوچنا شروع کر دیتا ہے اور جب وہ ہر نیوز اور ہر نیریٹو کو سمجھ کر دیکھتا ہے تب اس کی فیصلہ بھی بہتر ہو جاتی ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ فیصلہ جو ہر سٹیزن کرتا ہے وہ ہے ووٹ۔ جب لوگ بنا سوچے سمجھے صرف ایموشنز، غصہ یا پروپیگنڈے کی وجہ سے ووٹ دیتے ہیں تو وہ اکثر غلط لوگ پاور میں آ جاتے ہیں۔ لیکن جب لوگ سمجھ کر، ریسرچ کر کے اپنی عقل سے ووٹ دیتے ہیں تب دھیرے دھیرے سسٹم بھی بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک سٹرونگ ڈیموکریسی صرف لیڈر سے نہیں بنتی بلکہ سٹرونگ اور اویئر سٹیزن سے بنتی ہے۔ اسی لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا یہ سسٹم بہتر ہو، کرپشن کم ہو اور فیصلہ عوام کے حق میں ہو تو سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ہم خود اویئر بنیں۔ جب عوام اویئر ہوتی ہے تو پروپیگنڈا کم چلتا ہے۔
मैनिपुलेशन कम होती है और सही लोग आगे आने लगते हैं। इसीलिए याद रखो, चेंज सिर्फ लीडर से नहीं आती, चेंज अवाम अवेयर से आती है। और जब अवाम सोच समझकर वोट देता है तभी मुल्कों का फ्यूचर चेंज होता है। शुक्रिया एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।